हमें ये पहुंचा, हजूर यहाँ हाथ बांधते थे, हम अहले हदीस ये बांधने लगे। हनफी हजरात को पहुंचा कि नाप के नीचे बात, किताबों में सब बातें हैं, कोई नहीं कह सकता कि ये नाप तले नहीं लिखा या सीने पर ही लिखा। अब जिसको जिस पर तसली हो जाती है कि मेरे ख्याल में ये बात ज्यादा दुरुस्त है, उस पर अमल करता वो यही समझ कर कि हिदायत हजूर करेंगे। अब शिया हजरात ने देखा, उनकी बात छोड़े, नमाज की बात, अब मैं अपनी किताबों की बात करता हूँ। अगर किसी ने पढ़ा है तो मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा देखे, ये सब लोग इमाम बुखारी और मुस्लिम के उस्ताद थे, उनसे पहले इन्होंने किताबें लिखी। उसमें अलग बाब है कि उन लोगों का बयान जो नमाज हाथ छोड़कर पढ़ते। अब उसमें कौन आदमी आता? ये हम साहबा के आशिक क्या किधर जाएंगे? ये अब्दुल्ला इब्न जुबैर, जुबैर रसूलुल्लाह की पुप्पी के बेटे हैं, ये अब्दुल्ला उनका बेटा है और हजरत अबू बकर सिद्दीक का नवाज था, हाथ छोड़कर नमाज पढ़ता, इतना बड़ा साहब। और मदीना मुनव्वरा में, कूफा में, बसरा में, ये जितने हमारे इमाम हैं, इनके जो उस्ताद थे सहाबा के बाद इनको ताबीन, मदीना में जाएं इमाम सईद इब्न मुसय्यब, जिनको सैयद और ताबीन का, सहाबा के बाद सबसे हाथ छोड़कर नमाज पढ़ते। हमारी सुन्नत की किताबों, हम बसरा में जाते हैं, हसन बसरी और मोहम्मद इब्न सीरीन ये हाथ छोड़कर पढ़ते। मक्का में या कूफा में आते अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद दादा इब्राहिम नखी, ये हमारी किताबें। अब कौन सी नमाज शियों की रग, हाथ छोड़कर पढ़ते, और क्या जुल्म करते? कोई बात नहीं, हमारी किताबें गवाही देती, ये नमाज पढ़ने वाले भी साबित, बड़े बड़े ताबीन। और कोई बात बताएं? ये कलमे की क्या बात है? कलमे की कोई बात नहीं, ये भी अनपढ़ मौलवी ने बात बना रखी है। जो कलमा हम पढ़ते नाराज ना हो ना, आप बात चल पड़िए, ये कहाँ कुरान में? ला इलाहा मोहम्मद रसूलुल्लाह को दिखाया मुझे कुरान में, हदीस रसूल में दिखाया, कहीं ये कलमा तय बात। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहाबिहि व बारिक व सल्लम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक व सल्लम, अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। अम्मा बाद, तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने अल्लामा मौलाना इसाक मदनी की गुफ्तगू सुनी। अब हम बगैर किसी तमहीद के और बगैर किसी इजाफी गुफ्तगू के हम बराह रास्त मसनद अहमद बिन हम्बल की हदीस पर आते हैं और उसमें हम देखते हैं कि उसमें क्या कहा गया है। हदीस में है कि वअन्हु फी उखरा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमिरतु अन उक़ातिलन नास हत्ता यक़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह व युक़ीमुस सलाता व युतुज़ ज़काता सुम्मा क़द हरुम अलैया दिमाउहुम व अमवालुहुम व हिसाबुहुम अलल्लाहि अज़्ज़ व जल। इसका तर्जुमा यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे यह हुक्म दिया गया है कि मैं उस वक्त तक लोगों से कताल करता रहूं जब तक कि ऐसा न हो जाए कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहें, नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें। इस तरह से उनके खून और माल मुझ पर हराम हो जाएंगे और उनका हिसाब अल्लाह ताला पर होगा। तो ये हदीस इस बात की दलील है, बुरहान है और वाज़ेह बुरहान है कि हदीस मुबारका में कलमा तैयब मौजूद है। इसके अलावा कुरान पाक में भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मौजूद है। सूरह फतह की जो आखिरी आयत हैं उसमें बिल्कुल मुहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा मौजूद है। ये आयत बड़ी मशहूर आयत है कि मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू अशिद्दा अलल कुफ़ार रुहमा बैनहुम। तो ये इस बात की काफी दलील है कि हदीस मुबारका में कलमा तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मौजूद है। अब हम अहले हदीस के जो उलमा हैं उनकी राय देखते हैं कि उस बारे में क्या फरमाते हैं। अब इस बारे में एक मशहूर आलिम अल शेख हाफिज मोहम्मद अमीन हिफ्जुल्लाह, जो बड़े मशहूर अहले हदीस आलिम हैं जिनसे कम ही लोग वाकिफ होंगे, वो इसी हदीस की तशरीह में फरमाते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया ये मुख्तसर है, वरना सिर्फ इतना पढ़ लेना काफी नहीं बल्कि तौहीद के साथ साथ रिसालत का इकरार भी जरूरी है। इसी तरह यह भी जरूरी है कि नमाज कायम करें, मुसलमानों का किबला अख्तियार करें, उनका ज़बीहा खाएं, ज़कात अदा करें और हर उस चीज पर ईमान लाएं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं। जैसा कि दीगर अहादीस में सराहतन जिक्र है, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना इस्लाम कबूल करने से किनाया है। इसके अलावा वो फरमाते हैं, अगर सिर्फ ज़ाहिरी माना लिए जाएं तो अहले किताब से भी कताल जायज नहीं, क्योंकि वो भी ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करते हैं, इसलिए तफसील जरूरी है। हजरत अल शेख उमर फारूक सैदी अहले हदीस आलिम फरमाते हैं, इस्लाम में इकरार तौहीद और रिसालत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुस्तलज़िम है। इसके बगैर तौहीद का इकरार काबिल कबूल नहीं, जैसे कि दर्ज झेल हदीस में आ रहा है। और ये हदीस सुनन इब्न माजा की है, 71 नंबर हदीस। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाद फरमाते हैं, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से लड़ूं यहां तक कि वो इस बात की गवाही देने लगे कि ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूं, और वो नमाज कायम करने और ज़कात देने लगे। तो इन तमाम रिवायतों से ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर सामने आ जाती है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जो है वो हदीस मुबारक में एक साथ बिल्कुल मौजूद है। और जहां पर सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह आया है उससे मकसद सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है, उससे मोहम्मद रसूलुल्लाह अज खुद समझा जाएगा, क्योंकि जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ न मिलाया जाए
اصل جو مقصد ہے دین کا وہ حاصل نہیں ہوتا۔ اور اس بارے میں نے اہل حدیث علماء کی جو تشریحات ہیں وہ پیش کی ہیں، اور انہوں نے اس دلیل میں دوسری روایت پیش کی ہیں جس میں لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ بھی آیا ہے کہ میں اس وقت تک قتال کرتا رہوں گا جب تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں کہا جائے گا۔ تو یہ کہنا کہ احادیث مبارکہ میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہیں پہ بھی نہیں آیا، اس پر بہت سخت قسم کا تبصرہ میں کر سکتا ہوں، لیکن یہ تبصرہ آپ کریں، آپ اپنے دل میں سوچیں کہ جو علماء یوٹیوب فیس بک پر آتے ہیں یا اپنے مدرسوں میں بیٹھ کر اپنے شاگردوں کو اس قسم کی باتیں بتاتے ہیں، ان کا مقصد جو ہے دین کی خدمت نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہم مصنف ابن ابی شیبہ کے بارے میں مختصراً بات کرتے ہیں۔ لکھا گیا ہے کہ مصنف ابن ابی شیبہ سے استفادہ کرنے سے پہلے درج ذیل امور کو پیش نظر رکھا جائے۔ علم اصول حدیث کی اصطلاح میں مصنف ایسی کتاب کو کہتے ہیں جس میں مرفوع، موقوف اور مقطوع سب روایت کو جمع کیا گیا ہو، یعنی حدیث کی وہ کتاب جس کا نام ہی مصنف سے شروع ہو، اس میں ہر قسم کی احادیث کو جمع کر دیا جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ امام ابن شیبہ کا تعلق محدثین کے اس طبقے سے ہے جنہوں نے روایت کی جمع تدوین پر زور دیا ہے۔ ان کا مقصد ہر اس روایت کو محفوظ کرنا جو ان تک پہنچی ہو، لہٰذا انہوں نے احادیث و آثار کی صحت کا التزام نہیں کیا۔ مصنف ابن شیبہ سے استفادہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس میں موجود روایات کے درجہ صحت کے جاننے کا اہتمام کیا جائے۔ مصنف ابن ابی شیبہ کے متعلق آپ کو مزید یہ بتایا جاتا ہے کہ مصنف حدیث کی ایسی کتاب کو کہتے ہیں جس میں ابواب فقہ کی ترتیب پر احادیث جمع کی جائیں یا بالالفاظ دیگر جس میں احادیث احکام کی جمع کی جائیں۔ مصنف میں مرفوع احادیث کا التزام نہیں کیا جاتا، بلکہ اس میں موصول، موقوف، مرسل اور منقطع احادیث بھی جمع کی جاتی ہیں۔ ساتھ ہی میں اس میں صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے اقوال و آراء اور فتاوی بھی شامل کیے جاتے ہیں۔ مصنف ابن ابی شیبہ کے متعلق شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی رائے یہ ہے کہ یہ تیسرے درجے کی کتاب ہے، یعنی پہلے درجے کی کتابوں میں موطا امام مالک ہے، اور اس کے علاوہ صحیح بخاری، صحیح مسلم ہے، یہ پہلے درجے کی کتابیں ہیں، اور دوسرے درجے کی کتابوں میں سنن ترمذی بھی شامل ہے، سنن ابن ماجہ، سنن نسائی بھی شامل ہے۔ لیکن تیسرے درجے کی کتابیں وہ ہوتی ہیں جو پہلے اور دوسرے درجے سے بھی کم تر کی کتابیں ہوتی ہیں، اور یہ مصنف ابن ابی شیبہ تیسرے درجے کی کتاب ہے۔ اور اس تیسرے درجے کی کتاب میں شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں کہ اس میں صحیح، حسن، ضعیف، معروف، غریب، شاذ، منکر، ثابت، مقلوب سبھی طریقے کی حدیثیں اس میں جمع ہیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے، اس کتاب میں موجود روایات پر مطلقاً کوئی بھی حکم نہیں لگایا جا سکتا۔ اس کتاب کی روایات کو بغیر تحقیق کے بیان کرنا یا نشر کرنا نہیں چاہیے۔ تو علامہ اسحاق مدنی صاحب نے جو مصنف ابن ابی شیبہ کی کتاب کا حوالہ دیا ہے، تیسرے درجے کی حدیث کی کتاب ہے، اور تیسرے درجے کی حدیث کی کتاب کو اس طرح بیان کرنا، کوئی امام بخاری کے استاد تھے، بالکل امام بخاری کے استاد تھے، لیکن امام بخاری نے ان سے صرف اور صرف 30 احادیث لی ہیں۔ امام بخاری کے استاد ہو جانے کی وجہ سے کوئی بھی محدث جو کتاب لکھ رہا ہے اس کی وہ کتاب معتبر نہیں بن جاتی۔ اس کی کتاب معتبر تبھی بنتی ہے جب وہ اس میں ہر اس اصول اور قانون کا لحاظ رکھا جائے جو ایک صحیح حدیث کے لیے ہوتا ہے۔ تو اسحاق مدنی صاحب نے جو کلمہ طیب کے بارے میں کہا کہ حدیث اور قرآن میں کہیں نہیں ملتا، یہ بھی ان کا دعویٰ بالکل غلط ہے اور بوگس ہے اور جھوٹ ہے۔ اور دوسرا جنہوں نے کہا کہ مصنف ابن شیبہ امام بخاری کے استاد ہیں، اتنی بڑی انہوں نے فضیلت بیان کی، اس کتاب کی محدثین کے نزدیک کوئی اتنی بڑی اہمیت نہیں ہے، اور اس کو روایت کرنا اور اس کو بیان کرنا، نشر کرنا بھی محدثین صحیح نہیں سمجھتے، اور اس کتاب کو وہ ایسی کتاب سمجھتے ہیں جس میں ہر قسم کی حدیث آپ کو مل جائے گی، ضعیف سے ضعیف تر موضوع ترین روایات بھی آپ کو اس کتاب میں مل جائیں گی، جن کو محدثین روایت بھی کرنا نہیں چاہتے۔ تو اس کتاب کا حوالہ دے کر اور اس سے یہ بات کرنا کہ فلاں مسئلہ اس طرح ہے، فلاں مسئلہ اس طرح ہے، تو یہ دیانت داری اور امانت داری نہیں ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔